14 साल की भी पूरी नहीं थी। उसके बाद ये मेरा बेफाम बच्चों का ये इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, दुआ ज़हरा केस में आज की जो ताज़ा अपडेट है वो आज की वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। दुआ ज़हरा उसको कहाँ से जो है रिकवर किया गया और ज़हीर अहमद कौन है, कहाँ का रिहायशी है, और उसके जो वीडियो बयान था जो कल मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था, उसके बाद उसके वालिदैन का जो मौक़िफ़ सामने आया और उन्होंने अपने प्रूफ डॉक्यूमेंट दिखाए, उसके अंदर क्या डेट बताई गई, और ये जो दुआ ज़हरा है उसने अदालत के अंदर अपना क्या बयान दिया और अदालत ने उन्हें किन बयानात की बेस पे उन्हें जो है रिहा किया। फिर उसके बाद उस अदालत के बयान के ऊपर उसके वालिदैन का क्या रद्द-ए-अमल आया, ये आज की वीडियो के अंदर तमाम जो वाक़या हुआ है, लेटेस्ट अपडेट है इसकी, वो आपके सामने रखेंगे। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, 16 अप्रैल को जो दुआ वहां से गायब होती है, मिसिंग होती है, उसके बाद इसका जो निकाह सामने आया वो 17 तारीख का है। 17 तारीख को ज़हीर अहमद से जो लाहौर का रिहायशी है उसके साथ निकाह होता है। निकाह होने के बाद तलाश किया गया। तलाश करने के तकरीबन 10वें से 11वें दिन उसका जो निकाह है वो सामने आया और एक लाहौर की मकामी अदालत से भी कुछ इंफॉर्मेशन जो है पुलिस को वो मिली, और जिसके मुतालिक ये इंफॉर्मेशन साबित हो गया कि जो दुआ ज़हरा है वो अपनी मर्जी से गई है। फिर इसके पीछे एक पसे पर्दा बात भी है जो आखिर में मैं आपको बताऊंगा, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो तमाम वालिदैन जिनकी बच्चियां हैं, जिनको अल्लाह ताला ने रहमत दी है, ये उनके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगी जो आखिर में मैं आपको बताऊंगा इसका पसे पर्दा पहलू क्या है, उनको किस तरह की एहतियात करनी चाहिए। तो नाज़रीन, उसके बाद निकाह जो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, उसका निकाह नामा सामने आया, पुलिस ने उसको भी सामने लाया। फिर उसके बाद वहां पे निकाह फॉर्म पे ऊपर 18 साल उम्र लिखवाई गई। अब एक फैसला आप लोगों ने करना है, क्या इसको देख के लगता है कि वाकई ही दोनों बच्चे, वो ज़हीर अहमद और ये बच्ची दुआ ज़हरा 18 साल के लगते हैं? क्या इनकी बॉडी लैंग्वेज से इनका आपस में किसी किस्म का कोई कनेक्शन नजर आता है कि इनकी लव स्टोरी समझ आती है आप लोगों की, ये कितना एक दूसरे से मानूस हैं? बिल्कुल भी टोटली इसके अंदर कुछ ऐसी चीज है, पसे पर्दा जो है, ऐसी कुछ चीज है जो हमें सामने नहीं आई। यकीनन मीडिया को और पुलिस को इस चीज को जो है वो कंगालना चाहिए और ढूंढना चाहिए कि इसके पसे पर्दा कोई ऐसा गैंग तो नहीं है। खैर, इसको मैं आपको बाद में बताता हूं कि इसके पीछे पसे पर्दा क्या पहलू हो सकता है। उसके बाद उसके वालिद ने इसके ऊपर जो है अपने नादरा के जो डॉक्यूमेंट थे, इसका बर्थ सर्टिफिकेट, इसका जो नादरा बे फॉर्म है वो दिखाया। इसके बाद इसका जो पासपोर्ट है वो दिखाया। उसके मुताबिक इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2008 के अंदर हुई है, और इसके बाद इसके वालिद की जो अपनी जो शादी का वो सर्टिफिकेट था वो इसने दिखाया। उसके अंदर वाज़े तौर पे ये दिखाया गया कि इसकी जो शादी हुई है 2005 के अंदर हुई है। अगर 2005 के 1 साल बाद भी इसकी शादी होती तब भी इसकी उम्र जो है 18 साल नजर नहीं आती। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि ये तमाम जो इसने बयानात दिए वो क्यों बयानात दिए अपने वालिदैन के खिलाफ, जिन्होंने इसे पाल पोस के बड़ा किया, परवान चढ़ाया। बच्चे ऐसी गलती कैसे कर सकते हैं? देखिए, इस एज के अंदर बच्चे अमूमन गलती कर सकते हैं। इस एज के बच्चों का ही जो ब्रेन है वो वॉश किया जाता है, उसकी जो मेंटालिटी है उसको चेंज करके उन्हें कुछ और ही इसका जो पहलू है वो दिखाया जाता है, और उन्हें बिल्कुल वर्गला के फिर उसके बाद इसको किडनैप किया जाता है, और किडनैप करने के बाद इसे अगवा करके इसे कहीं बेच दिया जाता है। नाज़रीन, हमारे मुल्क के अंदर इस तरह के बहुत सारे केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर अगर ये सर्च करें तो इस तरह के हजारों वाकयात आपको मिलेंगे, और कुछ इस ऐसे वाकयात जो मेरे कुछ कोलीग ने मुझे इंफॉर्मेशन सेंड की है, इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपके साथ वो शेयर करूंगा। ये जो गैंग है वो किस तरह वारदात करती है और किन बच्चियों के साथ इस तरह माजी के अंदर ऐसे वाकयात हो चुके हैं, सबूतों के साथ मैं आपके सामने रखूंगा। और इस वक्त जो कंडीशन है, दुआ ज़हरा ने अपील की है अदालत से
کہ میں نے اپنی مرضی سے نکاح کیا ہے, مجھے کسی نے کڈنیپ نہیں کیا, اور ظہیر احمد سے میں نے اپنی مرضی کا نکاح کیا ہے, اور خدا را مجھے جو ہے وہ پریشان نہ کیا جائے, ہراساں نہ کیا جائے. خاص طور پہ یہ والدین کو پیغام دیا گیا اور عدالت نے اس حکم نامے کا جو ہے وہ حکم نامہ جاری کیا, اور اس کے والدین نے اس حکم نامے کو ریجیکٹ کر دیا ہے, اور چائلڈ بیورو سے اور باقی اداروں سے بھی انہوں نے مدد کی ہے کہ مجھے انصاف ملے گا, کہ میری بچی مجھے واپس دی جائے. یہ ان کے دباؤ میں آ کے ایسا بیان دے رہی ہے, یہ یقیناً اس کا اپنا بیان نہیں ہے. اور دوسرا, اس کی باڈی لینگویج سے, دونوں کے آپس میں بیٹھنے سے, یا ان کی دونوں سے کچھ بھی ایسا معلوم نہیں ہوتا کہ ان کی لو سٹوری ہے جس کے لیے اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے. پھر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دعا زہرا کو اور ظہیر احمد کو ریکور کہاں سے کیا گیا. ناظرین, یہ پاک پتن کا ایک علاقہ ہے, وہاں سے اس کو ریکور کیا گیا. ایک شخص عسکر تھا جو نکاح نامے میں اس کا نام ہے, جو گواہ میں شامل تھا, اس کو تلاش کیا گیا. پاک پتن کا اس کا ایڈریس تھا. اس کو وہاں پہ جب اریسٹ کیا جاتا ہے چھاپا مارنے کے بعد, اور اس کے بعد اس سے اگلوایا گیا. اس نے بتایا کہ اس کا کوئی چچا زاد ہے اور کوئی اس کا دور کا رشتہ دار ہے جس کے پاس یہ ٹھہرا ہوا ہے, جو بڑا ہی پہنچا ہوا بندہ ہے. اب یہاں پہ کچھ مشکوک حالات سامنے آتے ہیں کہ اس کا دور کا رشتہ دار ہے بھی یا نہیں ہے, اور یہ بھی کس چیز کی کنفرمیشن نہیں ہوئی ہے کہ ظہیر احمد کا ایسا کوئی رشتہ دار ہے, یا اس کا فیملی بیک گراؤنڈ ہے کیا, یہ بھی ابھی تک کچھ بھی سامنے نہیں آیا. ماضی کے اندر اگر ایسا کچھ سامنے آتا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ظہیر احمد کا فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیا اس کے رشتہ دار ایسے تگڑے پارٹی والے ہو سکتے ہیں, نہیں ہو سکتے, جو بچی کو وہاں پہ رکھ سکتے ہیں, اس کے پس پردہ کیا بات ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہاں پہ پولیس ریڈ کرتی ہے, ریڈ کرنے کے بعد وہاں پہ دونوں کو جو ہے برآمد کیا جاتا ہے. برآمد کرنے کے بعد ان کا پولیس سٹیٹمنٹ لیتی ہے. دعا زہرا کا اسپیشل جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو سنایا تھا, اور وقتاً فوقتاً گاڑی کے اندر یا باقی اور ایک دو مقامات پہ دعا زہرا نے اپنے بیانات دیے کہ والدین مجھے مارتے تھے, زبردستی میری شادی کسی دوسرے شخص سے کرنا چاہتے تھے, اور یہ سٹیپ میں نے اپنی مرضی سے اٹھایا, اور میں گھر سے کسی قسم کا کوئی قیمتی سامان لے کے نہیں آئی. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ واضح ہو گئی ہے. تو اس کے بعد پولیس نے اس کو قانونی جو کاروائی ہے اس کے لیے اس مقامی عدالت جہاں کا ظہیر تھا وہاں پہ پیش کیا, جہاں پہ نکاح نامہ اس کا تھا وہاں پہ ان کو پیش کیا, اور عدالت نے اپنا فیصلہ جو سنایا ان کے حق میں سنایا. اس نے وہاں پہ بیان دیا کہ میں 18 سال کی ہوں, اپنی مرضی سے میں نے لو میرج کی ہے. اور پھر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ان کا آپس میں کنیکشن کیسے ہوا, اور ان کی اس طرح کا ریلیشن کیسے ہوا. وہ ایک گیم ہے کیش لوکرن کے نام سے تقریباً ایسی کوئی گیم ہے, اس کے تھرو یہ آن لائن کھیلتے تھے, تو ان کا آپس میں رابطہ ہوا ہے. تو ناظرین, یہ تمام جو احوال تھا, جو لیٹسٹ اپڈیٹ تھی, وہ آج میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں, لیکن ایک اخلاقیات کے دائرے میں رہ کر, اور ان بچی اور بچے کے اوپر کسی قسم کا کوئی الزام لگائے بغیر, کیونکہ ابھی یہ ایک پری ایکشن ہوگا, کیونکہ بہت سارے حقائق ایسے ہیں جو آنے والے دنوں میں وہ سامنے آئیں گے, جو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.